वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर अली अमीन गंडापुर की रकम तकसीम करने की वीडियो का मामला। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद कश्मीर जस्टिस रिटायर्ड रशीद सुलहरिया का वज़ीर आज़म को ख़त। वज़रा को इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट 2021 की खिलाफ वर्जी से रोका जाए। ख़त का ये मतन है। ख़त में कहा गया है कि सूबाई वज़रा को भी इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट पर पाबंदी की हिदायत करें। वफाकी हुकूमत आज़ाद कश्मीर इंतखाबात का आज़ादाना और मुनसिफाना इनकाद यकीनी बनाए। किसी सियासी जमात की हिमायत या मुखालफत में रियासती वसाइल इस्तेमाल ना किए जाएँ। वफाकी आज़ाद कश्मीर सूबाई हुकूमत कोड ऑफ कंडक्ट पर अमल दरामद यकीनी बनाए। जिस उम्मीदवार के हल्के में खिलाफ वर्जी हुई उसे नाअहल करार दिया जाएगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के बुनेर जलसे में मुखालिफिन पर बाउंसर्स। कहा कि शोबाज शरीफ ने पंजाब का बेड़ा गर्क कर दिया। मरियम औरंगजेब वर्कर्स को धूप में बिठाकर मलम जब्बास जिप लाइन एंजॉय करती रहीं। अमीर मकाम चोर और डाकू हैं। बिलावल भुट्टो नाअहल और नालायक हैं। सिंध में धोखा दे रहे हैं। कब तक भुट्टो के नाम पर सियासत करेंगे? फजलुर रहमान की शामत आ गई है। 2 बंदों वाले टांगे पर रहेंगे। जाली राजकुमारी चमचों करछों समेत इमरान खान फोबिया में मुब्तला है। मुआविन खुसूसी इत्तलात पंजाब फिरदौस आशिक अवान का ट्वीट में कहना है कि वज़ीर आज़म सियासी बेरोजगारों के आसाब पर सवार हैं। जाली राजकुमारी ने पंजाब दीगर सूबों में नून लीग की नैया डबोती। अब जाली राजकुमारी नून लीग आज़ाद कश्मीर के दर पे है। 30 साल इक़्तिदार के मज़े लूटने वालों ने कश्मीर के लिए कुछ ना किया। वज़ीर आज़म इमरान खान सफ़ीर कश्मीर के तौर पर सामने आए। वज़ीर आज़म ने दुनिया भर में कश्मीर का मुकदमा इंतहाई जारहाना अंदाज में लड़ा। मुर्तज़ा वहाब को एडमिनिस्ट्रेटर बनाने पर हमसे कोई मुशावरत नहीं की गई। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल कहते हैं कि गवर्नर हाउस पर बैठक में तय हुआ था कि कराची का एडमिनिस्ट्रेटर गैर जानिबदार और गैर सियासी होगा। ये किसी की खाला का घर नहीं है जो फैसले मुसल्लत किए जाएं। उसके अंदर एक बैठक हुई थी। इसमें यह तय हुआ कि कराची का एडमिनिस्ट्रेटर गैर जानिबदार, गैर सियासी, जिसको एडमिनिस्ट्रेशन का तजुर्बा है और दोनों फरीकैन की मुशावरत से होगा। मुर्तज़ा वहाब को नंबर 1 एडमिनिस्ट्रेशन का कोई तजुर्बा नहीं, वो एक पॉलिटिकल आदमी है। वफाक के साथ कोई मुशावरत नहीं गई। तो ऐसा कोई फैसला जिसमें आप वादा खिलाफी करेंगे वो हमें काबिल कबूल नहीं होगा। कराची हम सब का है। ये किसी की खाला का घर नहीं है कि इसके अंदर जो मर्जी करते फिरें। कराची में सारे स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेना पड़ेगा। जो वादा किया था वो निभाना पड़ेगा। अवाम की लापरवाहियाँ उरूज पर हैं। इंडोर शादियाँ, जिम्स और रेस्टोरेंट्स में वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की खिलाफ वर्जी पर NCOC ने सख्त नोटिस ले लिया। असद उमर ने मालिकान को खबरदार किया है कि जिम्मेदारी का मुजाहिरा ना किया तो तमाम सहूलियात बंद करना पड़ेंगी। SOPs की नाकिस तामील और भारतीय अक़साम के वायरस फैलाव की अहम वजह हैं। इस्लामाबाद में शरह 7% तक पहुँच गई। बलूचिस्तान और सिंध में भी वायरस के फैलाव में इजाफा हुआ है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं कोरोना की चौथी लहर से बचाव के लिए SOPs पर अमल दरामद नागुज़ीर है। आज की गई एहतियात हमें चौथी लहर से महफूज रख सकती है। SOPs पर अमल दरामद न करने से केसों में इजाफे का खदशा है। केसों की शरह में इजाफा हुआ तो स्मार्ट लॉकडाउन करना पड़ेगा। शहरियों को एहतियात का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। शहरियों से अपील है मास्क का इस्तेमाल और समाजी फासला बरकरार रखें। मुल्क में कोरोना से मुतासरा हेल्थ वर्कर्स की तादाद 16,660 तक पहुंच गई है। ज़राए के मुताबिक 9,960 डॉक्टर्स, 2,374 नर्सेज और मज़ीद भी इसमें शामिल हैं जो कि पॉजिटिव आ चुके हैं। जहांगीर खान हमारे साथ मौजूद हैं। जहांगीर, बताइएगा इस मुताबिक। जी बिल्कुल, कौमी इदारा सेहत की जानिब से तैयार की गई रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क में 16,660 हेल्थ वर्कर्स ताहाल कोरोना से मुतासर हो चुके हैं, जबकि 164 वर्कर्स जो है वो जान की बाजी हार चुके हैं। 298 हेल्थ वर्कर्स इस वक्त घरों में करंटीना है, जबकि 15 अस्पतालों में जेर इलाज हैं। 16,183 हेल्थ वर्कर्स ताहाल कोरोना से सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना से मुतासरा और जाम बहक होने वाले बेशतर हेल्थ वर्कर्स का ताल्लुक सिंध से है। सिंध में 5,863 हेल्थ वर्कर्स पॉजिटिव हो चुके हैं, जबकि 57 जाम बहक हो चुके हैं। पंजाब में 3,477 हेल्थ वर्कर्स पॉजिटिव, 29 जाम बहक हो चुके हैं। इसी तरह आज़ाद कश्मीर में 748 हेल्थ वर्कर पॉजिटिव, जबकि 9 जाम बहक हो चुके हैं। ज़राए वज़ारत कौमी सेहत ने तस्दीक की है कि मुल्क भर में जब कोरोना की जो चौथी लहर से मुतल्लिक बातें चल रही हैं, इस दौरान में ज्यादा एहतियात करने की जरूरत है और अस्पतालों में अब SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करने का फैसला किया गया है। और ये भी बात है कि अस्पतालों में आने वाले मरीजों की कोशिश की जाएगी कि उनकी अस्पताल पहुंचते ही उनकी कोरोना वैक्सीनेशन की जाए। ठीक है जहांगीर, बहुत शुक्रिया आपका।
افغانستان میں حالات بہت خراب ہیں، صورتحال ہمارے قابو سے باہر ہے۔ قومی سلامتی کے مشیر معید یوسف کا سینٹ خارجہ امور کمیٹی کو بریفنگ میں کہنا تھا کہ خطے میں بہترین رابطوں کے لیے افغانستان میں امن ضروری ہے۔ افغانستان میں شورش سے پاکستان بہت متاثر ہوگا۔ امریکہ افغانستان سے انخلا کر چکا ہے۔ افغانستان میں خانہ جنگی کا زیادہ نقصان پاکستان کو ہوگا۔ پاکستان نے باڑ لگا کر بارڈر کراسنگ پر مؤثر نگرانی شروع کر دی ہے۔ افغانیوں کے لیے آن لائن ویزا سٹریم لائن کر دیا۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے، ملٹری، خفیہ ایجنسیاں کام کر رہے ہیں۔ اگر امن چاہتے ہیں تو افغان حکومت پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر بنائے۔ افغانستان کے لیے کوئی امریکی معاشی پیکج نظر نہیں آ رہا۔ افغانستان کے 85% حصے پر طالبان کا کنٹرول ہے۔ تمام سرحدی علاقے طالبان کے زیر اثر ہیں۔ نئے نظام کے لیے افغانستان کی کئی شخصیات کے ساتھ بات کر رہے ہیں۔ نیا نظام اسلامی ہوگا۔ طالبان ترجمان سہیل شاہین کی غیر ملکی میڈیا سے گفتگو۔ کہا کہ طالبان اپنے عزم پر قائم ہیں کہ افغان سرزمین پڑوسی ممالک سمیت کسی بھی ملک کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ We had a very severe fighting with them. We cleared them from the northern provinces and also in the eastern provinces of Ningrahar and Kunar. We have commitment that we will not allow anyone, any individual, any entity to use the soil of Afghanistan against the neighboring country, the regional country and the world country, including the United States and its allies. It is not only a threat to them, but also a threat to us. Russia is an important country in the region, and we consider it necessary to talk with them about the recent situation in Afghanistan. They do not have worry because we had talks with them. We are in regular contact with them. وزیر اعظم عمران خان سے سینیٹر سرفراز احمد بگٹی اور سینیٹر انوار الحق کاکڑ کی ملاقات میں بلوچستان کی سیاسی امن و امان کی صورت پر گفتگو کی گئی۔ مزید جانتے ہیں اسی حوالے سے ہمارے نمائندے عبدالقادر سے۔ عبدالقادر، کن امور پر بات چیت ہوئی اس ملاقات میں؟ دیکھیے، وزیر اعظم عمران خان کے حالیہ دورہ بلوچستان کے حوالے سے کچھ معاملات زیر غور آئے ہیں۔ خاص طور پر وزیر اعظم بلوچستان میں کچھ ناراض رہنماؤں سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں، اس حوالے سے بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے بلوچستان میں حکومت کے ترقیاتی پیکج، معیشت اور عام آدمی کی زندگی پر اس کے مثبت اثرات کے حوالے سے بھی بات چیت کی ہے، اور بالخصوص مجموعی طور پر جو امن و امان کی صورتحال ہے اس پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ تو وزیر اعظم سے سینیٹر سرفراز احمد بگٹی اور سینیٹر انوار الحق کاکڑ کی ملاقات وزیر اعظم ہاؤس میں ہوئی، جو اب ختم ہو چکی ہے۔ بہت شکریہ عبدالقادر۔ خبر یہ کہ اسلام آباد کینٹ بورڈ میں بلدیاتی انتخابات کے لیے شیڈول جاری کر دیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق کنٹونمنٹ بورڈ کی 42 جنرل نشستوں پر 12 ستمبر کو انتخابات ہوں گے۔ 17 ستمبر کو نتائج جاری کیے جائیں گے۔ امیدوار 26 سے 29 جولائی تک کاغذات نامزدگی حاصل کر سکیں گے۔ کاغذات کی جانچ پڑتال 31 جولائی سے 3 اگست تک کی جائے گی۔ 4 سے 7 اگست تک اپیلیں دائر اور 10 اگست تک اپیلیں نمٹائی جائیں گی۔ 12 اگست کو کاغذات واپس لیے جا سکتے ہیں۔ 13 اگست کو امیدواروں کو انتخابی نشانات الاٹ کیے جائیں گے۔ بلیٹن کا حصہ ہوں گی کچھ مزید خبریں ایک بریک کے بعد۔ خبر یہ کہ پاکستانی فاسٹ بالر وہاب ریاض مشکل میں پڑ گئے۔ غلط ویزے پر انگلینڈ جانا مہنگا پڑ گیا۔ اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں، نمائندہ خصوصی شعیب جٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شعیب جٹ، معاملہ کیا ہوا؟ اتنی مرتبہ بیرون ملک جا چکے ہیں، اس مرتبہ کیا وہ پہلی دفعہ سمجھ کے جا رہے تھے؟ دیکھیں، وہاب ریاض جو ہے وہ دی 100 بالز کرکٹ شروع ہونی ہے 21 جولائی سے، تو اس کے لیے گئے تھے، جس میں پہلے شاہین شاہ افریدی نے شرکت کرنی تھی، لیکن ان کی معذرت کے بعد جو ہے وہ وہاب ریاض کو ٹیم میں شامل کیا گیا۔ جب وہ لندن ایئرپورٹ پہنچے تو وہاں امیگریشن حکام نے انہیں کہا کہ آپ غلط ویزے پہ آ گئے ہیں اور انہیں واپس بھیج دیا۔ ہماری وہاب ریاض سے بات ہوئی ہے، وہاب ریاض نے کہا ہے کہ وہ ویزے کے ایرر کو درست کروا رہے ہیں، اس کے بعد دوبارہ اس ایونٹ میں شرکت کے لیے جائیں گے۔ ٹھیک ہے شعیب، بہت شکریہ آپ کا۔ سندھ حکومت کا سابق اولمپئن نوید عالم کی مالی مدد کرنے کا فیصلہ۔ سندھ حکومت نے شوکت خانم اسپتال کی انتظامیہ کو خط لکھ دیا۔ ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ نوید عالم کے علاج پر جتنا بھی خرچ ہوگا سندھ حکومت ادا کرے گی۔ ملک کا نام روشن کرنے والے سابق اولمپئن کو تنہا نہیں چھوڑ سکتے۔ کینسر سے لڑتے سابق اولمپئن نوید عالم کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اسلام آباد میں جوڑے پر تشدد کیس۔ وزیر اعظم عمران خان نے ہر پہلو سے کیس کی تفتیش کو آگے بڑھانے کی ہدایت کر دی۔
वज़ीर आज़म इमरान खान से IG इस्लाम आबाद काजी जमीलुर रहमान ने मुलाकात की। IG ने अहम केस पर वज़ीर आज़म को मुकम्मल ब्रीफ किया। गिरफ्तार मुलजिमान, मुतासरा लड़के और लड़की के बयानात और मुलाकात से मुताल्लिक आगाह किया। सेनेट के कायमा कमेटी बराए दाखिला ने भी मामले पर नोटिस ले लिया है। कमेटी की आइंदा मीटिंग में ब्रीफिंग तलब कर ली गई है और जुडिशल मजिस्ट्रेट ने मरकजी मुलजिम उस्मान मिर्ज़ा और 3 साथियों को 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया है। बुलेटिन का हिस्सा होंगी कुछ मजीद खबरें एक ब्रेक के बाद। सखर में सूबाई वजीर सुहेल अनवर सियाल मीडिया टॉक कर रहे हैं कि नादर मक्सी साहब जब वो असेंबली में बोल रहे हैं, वो कोरोना से पहले की सिचुएशन है। वहाँ पे असेंबली में अब कोरोना के बाद मास्क पहन के MPs बैठते हैं, यानी ये 2 साल पुरानी वीडियो जो है वो चलाई जा रही है। अब आप तो इस चीज़ का अंदाज़ा करें कि 2 साल से कोरोना चल रहा है और 2 साल से असेंबली में अंदर विदाउट मास्क जो है MPA जा ही नहीं सकता। तो यानी बड़ा आसान है, 2 साल पुरानी वीडियो चला के ये पेश की जा रही है। सुहेल साहब, ये 2 माह पहले आपने नासिर शाह के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। और अब रुख करेंगे इस्लामाबाद का, जहां वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात फ़ारूक हबीब मीडिया से बात कर रहे हैं। वो लोग जिन्होंने शायद कश्मीर जिनको पहले जाने की कभी तौफीक नहीं हुई होगी, जिन्होंने कभी कश्मीर के हवाले से कभी सही सफ़ीर बनने का उन्होंने इहाता किया, चाहे वो अक़वाम मुत्तहिदा का फोरम हो, चाहे वो दौरा अमेरिका के दौरान सदर ट्रंप के साथ मुलाकात का मामला हो जो साबका सदर हैं अमेरिका के, चाहे वो इस्लामिक OIC का फोरम हो, और दुनिया का कोई भी ऐसा फोरम नहीं जहां पर उन्होंने कश्मीर की और कश्मीरियों की जद्दोजहद के हवाले से, और वहाँ पर मोदी जो कि RSS की आइडियालॉजी की बुनियाद के ऊपर एक हिंदुत्वा की सोच के तहत वहाँ पर जो कश्मीरियों का स्टेटस उसने ख़त्म किया और जो इंसानी हकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जी की, उस तमाम ख़िलाफ़ वर्जियों को, मोदी के उस स्याह मकरूह चेहरे को वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने पूरी दुनिया के अंदर जो है वो बेनकाब किया। आप ये देखें कि आज पूरा वेस्टर्न मीडिया मोदी की कश्मीरियों के अंदर, कश्मीरियों के साथ जो रियासती दहशत गर्दी का रवैया उसने इख्तियार किया हुआ, उसके ख़िलाफ़ उन्होंने लिखा। दुनिया के बड़े बड़े जो आलमी जरीदे हैं उनके अंदर मजमून लिखे गए मोदी के ख़िलाफ़, और पूरी दुनिया के अंदर जो मोदी का एक ज़ालिमाना जो सोच का तरीक़ाकार है वो दुनिया के सामने जो है वो आश्कार हुआ, और एक मोदी अंदरूनी सतह के ऊपर और आलमी सतह पर, दोनों सतहों के ऊपर जो है वो प्रेशर का शिकार हुआ। उसके पीछे मैं समझता हूँ कि वज़ीर आज़म इमरान खान का एक बहुत बड़ा रोल है, बहुत बड़ा किरदार है। और आज भी हम चाहते हैं कि जो कश्मीरियों की आज़ादी की जो जद्दोजहद है, जो उनकी स्ट्रगल है, वो उसकी हम हमायत जो है वो पाकिस्तान हर सूरत जारी रखेगा। लेकिन वो लोग, मरियम सफदर जैसे लोग, जिनकी सिर्फ पहचान जो है वो झूठ है, जिनकी सिर्फ पहचान जो है वो करप्शन है, चोरी है, चकारी है, वो वहाँ पर खड़े होकर जब कश्मीरियों का कहते हैं कि जी मैं तो अपने घर आई हूँ, तो आपने देखने वाले और पाकिस्तानी लोगों ने इनको कितनी बार अपने घर पे कश्मीर का दौरा करते देखा है, कितनी बार अपने घर जो है वो जाते देखा है। ये कश्मीरी लोग जानते हैं कि ये बहरूपिये हैं, ये हर किस्म का भेष बदल लेते हैं, ये जहाँ जाते हैं ये वहाँ का भेष पहन के जाकर लोगों को गुमराह करने की जो है वो कोशिश करते हैं, जिससे अवाम गुमराह नहीं हुई। गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के अंदर इनको बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा था, वहाँ भी जाके ये इस किस्म के बयानबाजियाँ करते थे, लेकिन वहाँ की अवाम ने भी जो इनको बुरी तरह मुस्तरद किया, क्योंकि ये कश्मीरियों का भी हक है और आज़ाद कश्मीर के लोगों का ये हक है कि इंतखाबात के अंदर
وہ ایسی جماعت کو سامنے لے کر آئیں جو جماعت ان کے لیے وہاں پر جو ان کا اتصال پچھلے 5 سال نون لیگ کی وہاں کی حکومت نے کیا ہے اس کا خاتمہ کر سکیں، بجائے عوام کو اپنی کارکردگی بتانے کے اگر آپ الزامات برائے الزامات لگاتے رہیں گے تو اس سے تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہی مریم صفدر ہیں جنہوں نے کہا تھا میری لندن میں کیا، میری تو پاکستان کے اندر کوئی پراپرٹی نہیں ہے، بعد میں سینکڑوں ایکڑ زرعی زمین بھی نکل آئی، بعد میں جو ہے وہ لندن کے فلیٹس کی بینیفیشری اونر بھی نکل آئیں۔ تو ہر بندے کا جو بات کر رہا ہوتا ہے اس کا دیکھنا ہے کہ اس کا جو کردار ہے، جو کریڈیبلٹی ہے، اس کے اندر کوئی جان ہے یا نہیں ہے۔ اور آپ جا کر وہاں پر جو جس قسم کا کشمیریوں کے ساتھ بجائے ان کے ساتھ ہم بات کریں، ان کی جدوجہد کو سلام پیش کریں، وہاں کے شہداؤں کو سلام پیش کریں، آپ جا کر اس وزیر اعظم کے خلاف بات کرتے ہیں جو وزیر اعظم اس ٹائم کشمیریوں کے اس کاز کو پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ زندہ رکھے رکھا ہے، جنہوں نے اس کو نمایاں کیا ہوا ہے۔ اور آج کشمیریوں کو کے دل جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں، اور انہیں پتہ ہے کہ اس وقت ایک ایسا لیڈر موجود ہے جو ان کے کاز کے لیے کسی صورت کمپرومائز نہیں کرے گا۔ وزیر اعظم صاحب نے کھل کے یہ کہا کہ ہم جب تک بھارت 5 اگست کے سٹیٹس کو واپس نہیں لیتا ان کے ساتھ کوئی بات نہیں ہوگی۔ بے شمار پریشرز ہیں ہمارے اوپر، ہمارے اپنے لوکل جو کاروباری حضرات ہیں، ان کے بہت سارے را مٹیریلز وہاں سے آتے ہیں، ان کی طرف سے تھی ڈیمانڈ کہ آپ جو ہے وہ تجارت کو کھولیں، لیکن وزیر اعظم صاحب نے کشمیریوں کی ان قربانیوں کو، ان کی اس جد و جہد کو، ان کی اس اسٹرگل کو سامنے رکھتے ہوئے یہ فیصلہ لیا کہ ہم 5 اگست کا جب تک جو ہے سٹیٹس پہلا بحال نہیں کیا جاتا 5 اگست سے پہلے کا، اس وقت تک ہم کسی قسم کا کوئی تعلق جو ہے بھارت کے ساتھ تجارت ہو، کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں کریں گے۔ اور وہاں ایک پرچی چیئرمین بلاول بھی گھوم رہے ہیں۔ اب مسئلہ ان کا یہ ہے کہ کیا آپ کشمیر میں بھی کرپشن پہنچانا چاہتے ہیں؟ کل کو پتہ چلے گا کہ کشمیر سے بھی ٹیٹیاں لگ رہی ہیں، آزاد کشمیر سے بھی، کل کو پتہ لگے گا کہ وہاں بھی جو ہے وہ جعلی اکاؤنٹس کھولے جا رہے ہیں۔ تو کشمیریوں کو میں ہوشیار کرنا چاہتا ہوں، آزاد کشمیر کے لوگوں کو، کہ یہ جو بہروپیے ہیں یہ انتخابات کے اندر جو ہے آپ کے سامنے آئے ہیں، لیکن حقیقت میں ان کے ہاتھ جو ہیں وہ کرپشن سے رنگے ہوئے ہیں۔ ان کا جو معاملہ ہے، ایک طرف جو ہے کہتے ہیں کہ جی ہمیں آپ جو تمام کیسز سے NRO دے دیں، دوسری جانب جو ہے ان کا یہ خیال ہوتا ہے کہ نواز شریف کی جان کی ضمانت دیں تو پاکستان آ جائیں گے۔ اب ان سے سوال یہ پوچھنا چاہتا ہوں، کیا لندن میں جان کی ضمانت ہے؟ زندگی موت تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں۔ آپ سیدھی طرح کہیں کہ آپ جان کی ضمانت کے نام کے اوپر آپ ضمانت مانگ رہی ہیں کہ جیل نہ جانا پڑے، ان کے احتساب کے کیسز کو ختم کر دیں، ان کو جو ہے وہ کرپشن کا پیسہ واپس نہ کرنا پڑے۔ اور جو عمران خان صاحب نے اس ملک جس حالت میں ہمیں ملا تھا، آج ہم نے اس ملک کی اکانومی کو ٹھیک کر دیا ہے۔ آج ملک کی جو GDP ہے 4% سے اوپر گرو کر رہی ہے، ایکسپورٹس بن رہی ہے، کسان خوشحال ہو رہا ہے، آج کا جو ہمارا مزدور ہے اس کے لیے روزگار کے مواقع نئے پیدا ہو رہے ہیں، کنسٹرکشن انڈسٹری بڑی تیزی کے ساتھ چل رہی ہے، ملک کے فارن ریزروز کے اندر تاریخی اضافہ ہوا ہے، اسٹاک ایکسچینج جو ہے۔ اب اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ AR1news.tv۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.ARYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔